नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में पूरी टीम की तरफ से आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में पश्तूनों और उनकी सियासी पार्टी पीटीएम के खिलाफ बढ़ते रियासती जुल्म-ओ-जबर को लेकर मच रहे हाहाकार और लापता बलोचों की बाजियाबी के लिए पाकिस्तान समेत बैरूनी मुल्कों में हो रहे एहतजाज पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान के सियासी और समाजी हलकों की ताजा तरीन खबरों के अलावा हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पश्तून लीडर अली वजीर की गैर कानूनी कैद पर गमो गुस्से में पीटीएम के कारकुनान। लापता कारकुन काजी नेमितुल्लाह नेचारी की बाजियाबी के लिए सड़कों पर उतरे बलोच लीडरान। और सिंध सूबे में बल्दियाती निजाम के खिलाफ सरापा एहतजाज अपोजिशन जमातों के लीडरान। सबसे पहले बात पाकिस्तान में कबायली पश्तूनों और उनकी सियासी जमात पीटीएम के खिलाफ बढ़ते रियासती जुल्म-ओ-जबर को लेकर मच रहे हाहाकार की। ये सच्चाई पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में पीटीएम यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की जानिब से किए गए एहतजाजी मुजाहिरों से मंजर-ए-आम पर आई। खास बात यह रही कि इस्लामाबाद में पाकिस्तान मुखालिफ मुजाहिरों में पीटीएम के लीडरान और सियासी कारकुनों के अलावा इंसानी हुकूक कारकुनों ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और इन एहतजाजी मुजाहिरों के जरिए पाकिस्तान में तवील अरसे से कैद पीटीएम के पार्लिमानी लीडर अली वजीर समेत तमाम पश्तून कारकुनों को रिहा करने की मांग दोहराई। ये एहतजाजी मनाजिर हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के और बढ़ते रियासती मजालिम के खिलाफ इस्लामाबाद में सरापा एहतजाज है पीटीएम यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के सियासी लीडरान और समाजी इंसानी हुकूक कारकुनान। इस्लामाबाद में वाक़े नेशनल प्रेस क्लब के बाहर इन एहतजाजी मुजाहिरों की वजह रही पाकिस्तानी जेलों में कैद पीटीएम के पार्लिमानी लीडर अली वजीर, इंसानी हुकूक कारकुन हनीफ पश्तीन, फहीम वजीर और उवैस अब्दाल समेत पीटीएम के अगवाशुदा सैकड़ों सियासी कारकुनों की फिलफौर बाजियाबी की गुहार लगाना। यही वजह रही कि पीटीएम के एहतजाजी मुजाहिरों में पाकिस्तान में जबरन अगवाकारी से अजीरन बलूचिस्तान और सिंध सूबे के मुतासरा खानदानों के अलावा सियासी, समाजी और इंसानी हुकूक के लिए जद्दोजहद करने वाली ताहिरा अब्दुल्ला, फरजाना बारी और साबिक सेनेटर फरतुल्ला बाबर जैसी मारूफ शख्सियात ने खुसूसी तौर पर शिरकत करके पश्तूनों के साथ यकजहती का भरपूर इजहार किया। अली वजीर की रिहाई के लिए अली वजीर का खानदान वो खानदान है जिसने 15-16 अपने करीबी रिश्तेदारों की शहादत हुई उनको इसलिए कि वो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहे थे। और आज अली वजीर को दहशतगर्दी के इल्जाम में जेल में बंद रखा गया है। अगर पाकिस्तान की फौज बजाय पाकिस्तान में अवाम की और सरहदों की हिफाजत करने के बजाय बार बार पाकिस्तान की हुई बार बार पाकिस्तान को ही फतह करती रहेगी और उसके ऊपर अगर पाकिस्तान के लोग आवाज उठाएंगे तो वो आवाज जो है वो गैर कानूनी कैसे हो। हमारा हक है कि हम अपने अदारों को अगर वो अपना काम नहीं कर रहे, अगर वो कानून से बालातर होकर कोई इस तरह के काम कर रहे हैं तो हम उनके ऊपर तनकीद करना वो हमारा हक है। और अली वजीर ने यही किया। अली वजीर ने यही याद दहानी कराई है। अगर उन्होंने कराई है तो बिल्कुल दुरुस्त करवाई है। पाकिस्तानी फौज और आईएसआई जैसी खुफिया एजेंसियों के जेर कंट्रोल कबायली इलाकों में तालिबान, अल-कायदा और दाइश जैसी खोखार आलमी दहशतगर्द तंजीमों की पुष्ट पनाही की रियासती पॉलिसी के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं पीटीएम यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के लीडरान और सियासी कारकुनान। यही वजह है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही की रियासती पॉलिसी की मुखालफत करने वाले पीटीएम के लीडरान और पश्तून कारकुनों को गद्दारी के संगीन इल्जामात लगाकर जेलों में कैद किया जा रहा है। सितम ज़रीफी और नाइंसाफी की इंतहा यह है
کہ پاکستانی سپریم کورٹ کی جانب سے پی ٹی ایم کے پارلیمانی رکن علی وزیر کو ضمانت ملنے کے باوجود رہا نہیں کیا گیا۔ وہ ریاست جو بظاہر تو دہشت گردوں کی مخالفت کی دعویٰ کر رہا ہے، اس ریاست نے پھر دہشت گردوں کو بنگلے دے دیے، احسان اللہ احسان کو بنگلے میں بٹھایا اور علی وزیر کو جیل میں بٹھایا۔ پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کی خیبر پختونخوا میں صوبائی حکومت نے پی ٹی ایم کے پارلیمانی لیڈر علی وزیر اور ان کے کئی سیاسی کارکنوں کو 16 دسمبر 2020 کو گرفتار کیا تھا۔ اس روز پشتون لیڈر علی وزیر پشاور میں آرمی پبلک اسکول سانحے کی برسی میں تقریر کرنے کے بعد اسلام آباد لوٹ رہے تھے۔ تبھی سے پی ٹی ایم کی جانب سے علی وزیر کی رہائی کے لیے پورے پاکستان سمیت بین الاقوامی سطح پر شدید احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے ہیں، اور ان احتجاجی مظاہروں میں شریک انسانی حقوق کے عالمی اداروں کے کارکنان تک پاکستان میں پشتونوں پر بڑھتے ریاستی ظلم و جبر کی شدید مذمت کر رہے ہیں۔ علی وزیر کو، اویس ابدال کو، We demanded release of Ali Wazir and Dr. Said Alam and all other PTM members that are in jail, and they've been there for months, and we demanded to release them without any preconditions. پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی حکومتوں کی جانب سے افغانستان کی سرحد سے لگے قبائلی علاقوں میں دہشت گردوں کے خلاف ضرب عضب اور رد الفساد جیسے فوجی آپریشنز کے دکھاوے کیے گئے، اور ان فوجی آپریشنز میں دہشت گرد تنظیموں کے تربیتی کیمپوں کو تباہ و برباد کرنے میں جان و مال کے شدید نقصانات اٹھانے کے بلند و بانگ دعوے آج بھی کیے جا رہے ہیں۔ لیکن قبائلی علاقوں میں رہائش پذیر پشتون قوم اور ان کی پی ٹی ایم جیسی سیاسی جماعتوں کے لیڈران زمینی سچائی پاکستانی فوج اور حکومت کے دعووں کے بالکل برعکس بتاتے ہیں۔ متاثرہ قبائلی پشتون خاندانوں اور ان کے سیاسی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ پاکستانی فوج دہشت گردوں کے خلاف آپریشنز کے نام پر ان کی آبائی رہائشی بستیوں، اسکولوں اور کاروباری مراکز کو نیست و نابود کرتی رہی اور پشتونوں کو نقل مکانی کرنے پر مجبور کر کے ان کی زمینوں پر ناجائز قبضہ کرتی رہی۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستانی پارلیمنٹ میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے پشتونوں پر بڑھتی ظلم و زیادتیوں کے خلاف آواز اٹھانے والے علی وزیر جیسے لیڈران کو جبراً اغوا کر کے خونخوار دہشت گردوں کی طرح عدالت میں ہتھکڑیاں لگا کر پیش کیا گیا، اور انہیں سپریم کورٹ کے ضمانت کے احکامات کی توہین کرتے ہوئے ابھی تک رہا نہیں کیا جا رہا ہے۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے جبرن قبضے والے بلوچستان صوبے کی راجدھانی کوئٹہ کا، اور جائزہ لیتے ہیں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کے بلوچستان میں بڑھتے ظلم و زیادتیوں کو لے کر مچ رہے ہاہاکار کی۔ اس سچائی کی تازہ مثال بی این پی یعنی بلوچستان نیشنل پارٹی کی جانب سے کیے گئے پاکستان مخالف احتجاجی مظاہروں سے سامنے آئی۔ خاص بات یہ رہی کہ یہ احتجاجی مظاہرے انسانی حقوق کارکن قاضی نعمت اللہ نیچاری سمیت تمام لاپتہ بلوچوں کی بازیابی کے لیے کیے گئے۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے بلوچستان پر جبراً قبضے اور قدرتی وسائل کی لوٹ کھسوٹ کے خلاف آواز اٹھانے والے بلوچوں کی نسل کشی کی سازشیں عروج پر پہنچ گئی ہیں۔ انہی سازشوں کے تحت پاکستانی غلامی کی زنجیروں میں جکڑی محکوم بلوچ قوم میں بیداری لانے والے دانشوروں اور طلباء و طالبات کو اغوا کر کے ماورائے عدالت قتل کیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ رہی کہ بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ میں پریس کلب کے باہر بی این پی یعنی بلوچستان نیشنل پارٹی کی جانب سے شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے، اور ان احتجاجی مظاہروں میں کوئٹہ میں انسانی حقوق کارکن قاضی نعمت اللہ نیچاری کو جبراً اغوا کر کے لاپتہ کیے جانے کی پرزور مذمت کی گئی۔ ہم تمام اداروں سے اپیل کرتے ہیں کہ ان کی
اغوا گرفتاری کو ظاہر کر کے اپنے عدالت میں پیش کرے اگر کوئی جرم کیا ہے تو. لیکن ہمارا بھائی گزشتہ 8 سالوں سے اپنے دکان میں پرچوں کا دکان چلا رہے تھے. اگر ان لوگوں کو کوئی شک ہے تو جیل روڈ پر چاروں اطراف سے CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں. 8 سال کا اس کا ریکارڈ نکالا جائے. بلوچستان صوبے کی راجدھانی کوئٹہ میں نیچاری روڈ سے قاضی نعمت اللہ کو رواں سال 2022 کے جنوری مہینے میں پاکستانی خفیہ ایجنسیوں کے اہلکاروں نے اغوا کیا. یہی وجہ رہی کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے جبراً اغواکاری کے بڑھتے واقعات کو لے کر اب بلوچستان کی سیاسی پارٹیوں کے لیڈروں کو آگے آنا پڑ رہا ہے اور پاکستانی حکمرانوں سمیت انسانی حقوق کے عالمی اداروں سے مسئلہ بلوچستان کو ترجیحی بنیاد پر حل کرانے کی گہار لگانی پڑ رہی ہے. اس ملک کا اپنا ایک قانون ہے، ایک آئین ہے، ان کی عدالتیں ہیں، لیکن ان عدالتوں کی خلاف ورزی ایسے سرپیکار قوتیں کرتے ہیں کہ ان کے خلاف کوئی بول نہیں سکتا، ان کے خلاف کوئی اٹھ کر کھڑا نہیں ہو سکتا. آخر کیوں ان کو اتنا سروکار دیا گیا ہے اس ریاست میں کہ وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہ کسی کو بھی اٹھا سکتے ہیں، وہ کسی کو بھی قتل کر سکتے ہیں، لیکن ان کو پوچھنے والا نہیں، ان کو عدالتوں میں لانے والا کوئی نہیں. ہمارے جو لاپتہ بھائی ہیں ان کو عدالتوں میں پیش نہیں کیا جاتا. کیا ہم اس ملک کے شہری نہیں ہیں؟ ہم سب نے اپنا قومی شناخت کارڈ بنایا ہوا ہے جو ہر چیک پوسٹ پر ہم شناخت کی طور پر دکھاتے ہیں لوگوں کو، یہ دیکھ لو ہم پاکستانی ہیں. لیکن پھر بھی ہمارے ساتھ یہ ظلم کیا جاتا ہے، یہ بربریت کیا جاتا ہے. آخر کیوں؟ کیا ہم اس ملک کے حصہ نہیں ہے؟ کیا ہم اس ملک کے باسی نہیں ہے؟ پاکستان میں صرف بلوچ ہی نہیں بلکہ پشتون، سندھی اور مہاجر قوموں کے خلاف ریاستی ظلم و جبر میں سالہ سال اضافہ ہو رہا ہے. یہی وجہ رہی کہ پاکستان کے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کی جانب سے حکومت مخالف احتجاج کیا گیا. اس احتجاجی مظاہرے کی سربراہی کرنے والے وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے نائب سربراہ ماما قدیر نے اس احتجاج کی وجہ بتائی پاکستانی خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے پشتون اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے صدر اور PDM کے پارلیمانی لیڈر علی وزیر کے وکیل قادر خان اور ان کے بیٹے کی جبراً اغواکاری. علی وزیر کے وکیل کو جو انہوں نے رات کو چھاپا مار کے اس کے گھر سے ہراساں کیا، ان کے بچوں کو ہراساں کیا. ہم اپنی تنظیم کی طرف سے ان کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور ہم ہمیشہ مذمت کرتے آ رہے ہیں کہ بلوچ اور پشتون اور سندھیوں کے ساتھ جو ناانصافی اور انتہا پسندی ہو رہا ہے ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور کرتے آ رہے ہیں. اس وقت جتنا بھی ظلم زیادتی بلوچ اور پشتون کے ساتھ ہو رہا ہے، میرا خیال علاقو خان اور چنگیز خان کے دور میں بھی ایسا نہیں ہوا ہے جو آج کل پاکستانی حکمران یا پاکستانی ایجنسیاں ہمارے ساتھ کر رہے ہیں. پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے ظلم و زیادتیوں کے خلاف اٹھنے والی ہر آواز کو کچلنے کے لیے تانا شاہی حربے اختیار کرنا پاکستان کی پرانی ریاستی پالیسی رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے بلوچستان میں بڑھتے ظلم و جبر کے خلاف مغربی ملکوں میں جلا وطن کی زندگی بسر کر رہے بلوچ لیڈران اب بین الاقوامی سطح پر بلوچستان مسئلے کو اٹھا رہے ہیں. بلوچستان کی سیاسی اور علیحدگی پسند جماعتوں کے جلا وطن لیڈران کا کہنا ہے کہ دنیا بھر میں انسانی حقوق کی دہائی دینے والے اقوام متحدہ کو پاکستانی غلامی اور بربریت سے بے یار و مددگار بلوچوں کو نجات دلانے میں مدد کرنی چاہیے. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. سندھ صوبے میں لوکل باڈیز ایکٹ 2021 کے خلاف سراپا احتجاج اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران.
लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान में वजीर आज़म इमरान खान की हुकूमत ने एक बार फिर पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 3 रुपए फी लीटर इजाफा कर दिया है। 16 जनवरी 2022 को किए गए इस इजाफे से पहले 1 जनवरी को भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 4 रुपए फी लीटर इजाफा किया गया था। लिहाजा 15 रोज के अंदर पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 7 रुपए फी लीटर इजाफे के बाद पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत 148 रुपए फी लीटर तक पहुंच गई है। पाकिस्तानी पार्लियामेंट में मिनी बजट की मंजूरी के फौरन बाद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और पीडीएम के चीफ मौलाना फजलुर रहमान ने गरीब अवाम का मुआशी कत्ल करार देते हुए इमरान खान हुकूमत पर सख्त तनकीद की। पाकिस्तान में खवातीन, अक़लियतों और ट्रांसजेंडर्स को तशद्दुद, इम्तियाजी सलूक और तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि पाकिस्तानी हुकूमत उनकी हिफाजत करने में नाकाम है। इस सच्चाई के बारे में सनसनीखेज इंकशाफात ह्यूमन राइट्स वॉच की आलमी रिपोर्ट 2022 में किए गए हैं। HRW की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसियों की जानिब से न सिर्फ अक़लियतों और खवातीन के खिलाफ तशद्दुद के वाक़यात की अनदेखी की जा रही है बल्कि संगीन जराइम में मुलव्विस अफराद की पुष्ट पनाही की जा रही है। रिपोर्ट में पाकिस्तानी मीडिया और सहाफ़ियों को हक़ाइक़ पर मबनी खबरें मंजर-ए-आम पर लाने से रोकने के लिए अख्तियार किए जा रहे तानाशाही हरबों पर गहरी तशवीश जाहिर की गई है। पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से सिंध सूबे की राजधानी कराची में मदीना मस्जिद को गैर कानूनी करार देकर गिराए जाने के फैसले के खिलाफ शिद्दत पसंद तंजीमें ही सरापा एहतजाज नहीं हैं। अब TLP यानी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह मौलाना साद हुसैन रिजवी ने भी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को मुतनब्बे किया कि इस्लामी मुल्क में मस्जिद को किसी भी कीमत पर गिराने नहीं दिया जाएगा। मौलाना साद हुसैन रिजवी ने कहा कि पाकिस्तान में कठपुतली हुकूमतें बनाने वाली आर्मी इस्टेब्लिशमेंट और सुप्रीम कोर्ट को गरीब अवाम को अशियाए खुर्दनोश की कालाबाजारी करके भूख को इफलास से मजबूर करने वाले माफिया गिरोहों पर शिकंजा कसना चाहिए। पाकिस्तान में आलमी वबा कोविड-19 के मामले खुसूसन ओमिक्रॉन के केसेस में जबरदस्त इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान की तिजारती राजधानी कराची समेत सिंध और पंजाब सूबों में मुतासरा मरीजों की तादाद 40% तक पहुंच चुकी है और पॉजिटिविटी रेट 8.7% की शरह से बढ़ रहा है। पाकिस्तान में कोविड की 5वीं लहर की खतरनाक शिद्दत को देखते हुए NCOC यानी नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने चारों सूबों से रिपोर्ट तलब करके SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराने की हिदायत दी हैं। ताहम पाकिस्तान में सूबाई हुकूमतों ने तालीमी और कारोबारी सरगर्मियां बरकरार रखने का फैसला किया है। अब बात करते हैं पाकिस्तान की इक्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची की और जायजा लेते हैं मुहाजिरों की जमहूरियत पसंद सियासी पार्टी MQM, PTI और GDA की जानिब से किए गए एहतजाजी मुजाहिरों का। खास बात ये रही कि लोकल गवर्नमेंट अमेंडमेंट बिल 2021 की मंजूरी के खिलाफ अब तक MQM, PTI और GDA सरापा एहतजाज थी, लेकिन अब पाकिस्तान की मजहबी सियासी तंजीम जमाते इस्लामी भी बिल की मुखालफत को लेकर मैदान में उतर आई है। कमाल साहब भी कहते हैं कि हमें ये काम तस्लीम नहीं है। भाई तुम है कौन? तुम एक चेयरमैन की सीट जीतने के काबिल नहीं हो। जमात इस्लामी भी करिए 2001 का कानून करो। तुम ये सारी जिंदगी बैठे रहो असेंबली के सामने। 2001 का कानून नहीं आएगा। सिंध में एक MPA वाला 100 MPA वालों जिसके हैं पार्टी के, उसको ये कहेगा कानून मेरी मर्जी का बनाओ। किसी की ख्वाहिश पर 2001 का कानून नहीं आएगा। कि MQM भी इस वक्त लिसानियत की सियासत कर रही है। जो आपने बैनर लगाया है कि कराची पे कब्जा नामंजूर, किसका कब्जा नामंजूर? पीपल्स पार्टी को तुमसे ज्यादा हासिल है कि हम भी कोशिश करें कि हमारा यहाँ पे मेयर आए। सिर्फ सियासी मफादात हासिल करने के लिए कराची को खूनरेजी की तरफ मत लेकर जाएं। अगर किसी जमात को हल्का बंदी के ऊपर किसी किस्म का एतराज होगा तो वो अदालतों में जाकर अपना फाइल कर सकते हैं। असेंबली को वो मजबूर नहीं कर सकते कि ये कानून बनाए।
आखिरकार पाकिस्तान के सिंध सूबे में बल्दियाती निजाम यानी लोकल बॉडीज एक्ट 2021 के खिलाफ MQM, PTI और GDA जैसी अपोजिशन जमातों की जानिब से एक बार फिर कराची में मुश्तरका तौर पर एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। कराची की सड़कों पर सरापा एहतजाज अपोजिशन जमातों के लीडरों ने सिंध सूबे में हुक्मरां जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जारहाना लहजे में मुतनब्बे किया कि जब तक लोकल बॉडीज एक्ट 2021 काला कानून वापस नहीं लिया जाएगा वो एहतजाज का रास्ता नहीं छोड़ेंगे। पूरे सिंध की आवाम मुत्तहिद है इस काले कानून के खिलाफ, और आप ये बोलते हो कि हम अक्सरियत में हैं और जो चाहेंगे फैसला करेंगे। शर्म आनी चाहिए। ये गासिबों का टोला, चोरों का टोला है। शर्म आनी चाहिए। आज आप ये बात कह रहे हो कि हम अक्सरियत में हैं, तो 71 में आप भूल गए थे कि जब मशरकी पाकिस्तान अक्सरियत में था और आपका लीडर कह रहा था इधर हम और उधर तुम। शर्म आनी चाहिए। जाली अक्सरियत की बुनियाद पर आपकी मनमानियां नहीं होने देंगे। अब बिल वापस नहीं करवाना, सिंध वापस लेना है। और जो काला बिल लेके आए हैं उनके पास छुपने के लिए बिल भी मौजूद नहीं होंगे। ये जमीर बताए इस का ये वो शहर जो पाकिस्तान के बजट का 70% और सिंध के बजट का 95% देता है। क्या 2008 से पहले इनकी हुकूमत के आने से पहले, जरदारी के आने से पहले, जब तक ये नहीं चलेगा ना खामा भुट्टो जरदारी के आने से पहले क्या ये शहर कराची है सही था? पाकिस्तान के सबसे बड़े तिजारती शहर और सिंध सूबे की राजधानी कराची समेत मुख्तलिफ शहरों में सियासी असर रसूख रखने वाली मुहाजिरों की सियासी पार्टी MQM यानी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट तो सिंध सूबाई असेंबली में मंजूर करदा लोकल बॉडीज अमेंडमेंट बिल 2021 की शुरू से ही मुखालफत कर रही है, लेकिन अब MQM के साथ इमरान खान की पार्टी PTI समेत सिंध की दीगर सियासी जमातें भी मैदान में उतर आई हैं। कराची वो शहर है जिसपे पिछले 14 साल से एक जालिम, एक हम मजलूमों पे हुकूमत कर रहे हैं। तुम क्या समझते हो कि तुमने यहाँ बदमाशी जो लगाई है वो चलती रहेगी? ऐसे बहुत हो गया। अब टाइम आ गया टेम्परेचर बढ़ाने का, जरदारी। और इंशाअल्लाह हम सब मिलके, आप, हम सब मिलके इंशाअल्लाह इसका तख्ता पलट के रहेंगे इंशाअल्लाह। एक दूसरे के साथ हाथापाई और गालम गलौच के ये मनाजिर हैं सिंध सूबाई असेंबली के, लेकिन सिंध सूबे में हुक्मरां जमात PPP यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपोजिशन जमातों की पुरजोर मुखालफत के बावजूद अक्सरियत की बुनियाद पर लोकल बॉडीज अमेंडमेंट बिल 2021 दिसंबर महीने में ही मंजूर कर दिया था। MQM के लीडरों का मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान बनने के बाद कराची, हैदराबाद और सखर जैसे सिंध सूबे के बेशतर शहरों को मुहाजिरों ने तामीर व तरक्की की राह पर गामजन किया, लेकिन हुक्मरां जमात PPP नए बिल के जरिए बल्दियाती सतह पर मुहाजिरों से सियासी इख्तियारात छीनने की साजिशें कर रही है। वफाक से, वफाकी इदारों से, सियासत से, रियासत से, मुमलिकत से, अदलिया से, मुकन्नना से, इंतजामिया से ये सवाल करने आते हैं कि क्या
سندھ کے شہری علاقوں کو تباہ کرنے کی کوئی قومی اتفاق رائے پایا جاتا ہے؟ کیا سندھ کے شہری علاقوں کے ساتھ ہونے والی مستقل اور مسلسل ناانصافیوں، لوگوں کو گننے سے لے کر اور ووٹر لسٹ تک، اور لوگوں کو گننے سے لے کر ووٹ کو گننے تک، ہر مرحلے پر مسلسل آہستہ آہستہ قطرہ بقطرہ زہر بزہر اگر کوئی ایسا اتفاق رائے پایا جاتا ہے تو پھر ہمیں بتا دیں۔ سندھ صوبے میں لوکل باڈیز امینڈمنٹ ایکٹ 2021 کی منظوری کے خلاف MQM کی سیاسی تحریک پر سبقت لینے کے لیے اب پاکستان کی مذہبی سیاسی تنظیم جماعت اسلامی بھی میدان میں اتر آئی ہے۔ یہ سچائی کراچی میں جماعت اسلامی کی جانب سے سندھ صوبائی اسمبلی کے باہر گزشتہ کئی روز سے جاری احتجاجی دھرنے سے سامنے آئی۔ کراچی میں جماعت اسلامی کے احتجاجی دھرنے کی رہنمائی کر رہے ہیں حافظ نعیم الرحمان۔ حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ جماعت اسلامی کے احتجاجی دھرنے کو 2 ہفتے سے زیادہ ہو چکے ہیں اور ان کے دھرنے کو کراچی کے ہر طبقے کی بھرپور حمایت مل رہی ہے، کیونکہ جماعت اسلامی کراچی کے باشندوں اور ان کی نئی نسل کو تعلیم، صحت اور روزگار جیسے بنیادی حقوق دلا کر ہی دم لے گی۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبریں لے کر اسی روز اسی وقت پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔